आराम से बहुत टेंशन कह रहे 4 लाख कट ऑफ कि अपने भी उधर एक पॉडकास्ट रूम मैंने देखा था, स्टूडियो बना हुआ है। फिर तो हम जरूर आएंगे, फिर तो हम जरूर आएंगे। लाजमी हम पहुंचे होंगे। ये हमारे इकदत नजफ सर जो हमारे चैट जीपीटी हैं, चैट जीपीटी। He got us this office, तो ये मिल नहीं रहा था ऑफिस, बड़ी मुश्किलों से ये कोर्ट ही नहीं हो रहा था, तो somehow he pulled his strings और तो somehow we got it। बीच में भी 5-6 लोग इन्वॉल्व हैं इसमें, तो पूरी चेन के बाद ही मिला, ऐसे नहीं मिलता आराम से बहुत टेंशन अभी भी क्यों लक्ष्मी? कह रहे 4 लाख कट ऑफ लगे लेकिन सर लोकेशन वाइज बहुत खूबसूरत ऑफिस है, नो डाउट। बहुत अच्छा है, इससे अच्छी लोकेशन है सही बात है। और अच्छा सॉरी मेन चीज ये कि यहाँ पे ना क्लास डिटरमाइंड वहाँ वाले बिजनेसमैन और यहाँ वाले बिजनेसमैन मैं भी ये कहने वाली थी कि उधर से ये भी फर्क है। यहाँ पे क्लास बैठे सेकेंडली they just told me कि ग्राउंड पे पूरे ग्राउंड पे कोई there's only one office, ये वाला this is the second। अच्छा, लेकिन वो जो वन है ना वो मैं नाम ही दूंगा, but अल्हम्दुलिल्लाह तो हम इसको चलाएंगे इंशाल्लाह कि एक ही ऑफिस है रियल एस्टेट का जो चलेगा। तबाही है। किधर गए हमारे आ गए? आए मैं उनको तो he is so talkative, he is such a jolly person, हाँ। इतने मजे की पर्सनालिटी है, मुझे लगता है पूरी आपका मेमोरी कार्ड है जाया हो जाएगा, फुल हो जाएगा। सर आए ना। अस्सलाम वालेकुम। आज आप नहीं अब इसमें कल से आज हमने आपको कैसे हैं आप सर? ठीक है, कैसे हैं आप? आई एम गुड अल्हम्दुलिल्लाह। आपको बगैर बताए मैंने कैप्चरिंग स्टार्ट कर दी है। मैंने जो पूरा जो ये डील है अल्हम्दुलिल्लाह, बाय द वे ब्लू एरिया में सबसे बड़ा ऑफिस इनका है, और ही इज बीन वर्किंग हियर 25 साल, आपको मेरे ख्याल से 26 इयर्स हो गए ब्लू एरिया में काम करते हुए। अच्छा, इनका भी रियल एस्टेट तो काम है? अच्छा, तो हमारे भाइयों जैसे हैं, और आपके तावन के लिए शुक्रिया कि आप माशाल्लाह मुबारक हो। खैर मुबारक। खूबसूरत ऑफिस ब्लू एरिया में रियल एस्टेट सेक्टर में किसी का भी नहीं है। सही मैं बात इसे थोड़ी देर पहले बात कर रहा था कि इज ए लकी वन कि ब्लू एरिया में कोई भी रियल एस्टेट ऑफिस ग्राउंड पे नहीं है, और ये मेन जुनार एवेन्यू की लोकेशन, और आपके दाएं बाएं सारे कॉर्पोरेट ऑफिसेज हैं, उस तरह के लोकल ऑफिसेज भी नहीं है, और बाहर भी आपने देखा है कि जगह का जो एमबीएस है और डी चौक तो वैसे भी बड़ी छूट है, ऐसे ही है। तो ये लकी हैं जी। तो इनको अल्लाह ताला मुबारक करे और अपने क्लाइंट्स को ये अच्छी सर्विस दें, और अच्छे पढ़े लिखे जो नौजवान हैं या पढ़े लिखे जो लोग हैं उनका रियल एस्टेट में आना ये और ज़्यादा खुशहाल बात है। वो प्रोफेशनल सर्विसेज लोगों को देते हैं, स्पेशली जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनका गिला रहता है रियल एस्टेट के हवाले से। तो जो पढ़ी लिखी कम्युनिटी आएगी तो एक प्रोफेशनल पढ़ी लिखी सर्विसेज है। अभी मैं उस साइड पे चलेगी तो मैं ये कह रही थी कि यहाँ पर ऑफिसेस तो बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन सिर्फ एक इशू होता है कि पार्किंग का मसला होता है, लेकिन यहाँ पर वो भी इशू नहीं है पार्किंग का भी। आप देखिए हाँ, इधर भी ढेर है पार्किंग का, लाइक बहुत ज़्यादा स्पेस है। बड़ा पीसफुल माहौल है यहाँ का इस ऑफिस का। और देखें कि एक बड़ी एयरलाइन का ऑफिस था, और साहब आप डेफिनेटली देखें कि एयरलाइन जो अपना जाती है किसी को ट्रैवल एजेंसी का ऑफिस नहीं है बल्कि डायरेक्टली एयरलाइन का ऑफिस था। तो ये माशाल्लाह मुबारक हो जी। ये शिफ्ट हुए ऑफिस या इन्होंने? जी शिफ्ट किया इन्होंने यहाँ से अपने ऑपरेशन जो है हेड ऑफिस में शिफ्ट करा। अच्छा, इनके पास तकरीबन लास्ट डेकेड से इनके पास तकरीबन 10 साल हो गए, 10 years। इवन जो ऑफिस बॉय है वो 10 साल से इधर ही काम कर रहा है, तो वेरी इमोशनल फॉर देम। हां, बड़ा इमोशनल है, आपको पता है वो होता है, अटैचमेंट हो जाती है। जब डिसीजन ले लिया एक कंपनी ने वो तो करना पड़ेगा। तो अगर आप नीचे देखें जो भाई थे वो थोड़ा सा बॉक्स स्टार्ट करते हुए थोड़ा सा बंदा सैड हो रहा है। मैं आप इमोशंस की बात करें तो मैं आते हुए भी यही चीज़ कह रही थी कि मेरी कुछ ज़्यादा अटैचमेंट है, क्योंकि ब्लू एरिया में मेरा पहली जॉब जो थी वो ब्लू एरिया में थी, तो उसके बाद वापस ब्लू एरिया से वैसे ही फिर आपको अटैचमेंट हो जाती है ना उस जगह से, तो वो है।
تو نیکسٹ میں انشاءاللہ ہم آپ کے بھی آفس آئیں گے. ویلکم یو, آپ کا اپنا آفس ہے, جب مرضی ہے. ان کے اپنے بھی ادھر ایک پوڈ کاسٹ روم میں نے ہاں, دیکھا ہمارے لیے اسٹوڈیو بنا ہوا اسٹوڈیو بنا پھر تو ہم ضرور آئیں گے, پھر تو ہم ضرور آئیں گے. لازمی ہم پہنچے ہوں گے. سر ہم پھر اس آفس میں ابھی کیا چینجنگز ہیں جو آپ نے کرنی ہے اور کب ہم اس کو فنکشن کر رہے ہیں؟ آپ جب نہیں آئی تھی تو آلریڈی گڈ فرینڈ آف مائن نبیل, ان کی فرم ہے ادھر, ویری گڈ آرکیٹیکٹ, این سی اے کے گریجویٹ ہے, ہی کیم میجرمنٹس وغیرہ لے کے ہیں. سو انشاءاللہ آپ آئی تھنک اس کی پروگریس کو کر ہی ہوں گی. تو یہ پورے اے ایم بی کے پیلٹ پہ انٹر کیا ٹائم ہے, کتنا ٹائم ہے؟ سو آور گریس پیریڈ از 1 month 30 days. We will execute it in 20 days inshallah. انشاءاللہ ہم فنکشن کر دیں گے. Thank you. Thank you so much. نہیں سیٹ پہ کل ہوں. نہیں راجا صاحب 26 years, میری ٹوٹل عمر 30 کچھ ہے. ابھی ہم پرائمریلی فیصل ٹاؤن کا کر رہے ہیں, بحریہ کا بھی کر رہے ہیں, لیکن اب ہمارا دل ہے کہ ڈی ایچ اے اور بلو ایریا کی طرف کی اب ہم نے کافی عرصہ ادھر کام کیا آلریڈی, لیکن وہ لینڈ لارڈ نے اپنی بلڈنگ جو ہے وہ سیل ہو. بلکہ میں نے تو آپ سے پہلے بھی گزارش کی, اس سے ملاقات ہوئی کہ ڈی ایچ اے میں ہمارا ایک پروجیکٹ ہے, اس میں میری بھی انوالومنٹ ہے, کچھ چھوٹے سے شیئرز ہیں. تو وہ یہ ہے کہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں, اور بڑا آئیکونک پروجیکٹ ہے. اس کی لوکیشن ڈی ایچ اے فیز 2 میں سب سے موسٹ آپ ہے, جکرنڈا کلب کے بالکل قریب ہے, اور وہ کسی رشی ایریے میں نہیں ہے یا زیادہ بلڈنگز کے ہجوم میں نہیں ہے, اور پیرلی جو ہے نا وہ اپارٹمنٹس کی بلڈنگ ہے. اور سارے تقریباً سرسز اپارٹمنٹس ہوں گے. 15 اسٹوری بلڈنگ ہماری ڈی ایچ اے سے اپرووڈ ہو چکی ہے. تو الحمدللہ اسی منتھ میں یا نیکسٹ کمنگ منتھ پہلے ویک میں ہم اس کی گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی کرنے جا رہے ہیں. تو ہماری بڑی خوشی ہوگی کہ آپ کی کمپنی جو ہے نا ہماری سیل پارٹنرز آئے, مل کے کام کریں. تو وہ ڈیولپرز بھی آپ نے کہا تھا, ایک تو کراچی میں ڈیلیوری انہوں نے کی ہے, دبئی بیسڈ بھی ہیں. جو اس کے 2 ڈیولپرز ہیں, ایک وہ ہیں کہ جن کا کنسٹرکشن میں پریویس 30 ایئرس کا ایکسپیرینس, اچھا, نیشنل اور انٹرنیشنل ہے. ان کی سعودی عرب میں بھی کمپنی ہے, کنسٹرکشن کی, ہائی رائز کنسٹرکشن کی اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی, یہاں پاکستان میں بھی ہے. اور ڈی ایچ اے کے بھی مین ڈیولپر وہی ہیں. کراچی کے ڈیولپ نیوز یہ ہے کہ جو ڈی ایچ اے ہے نا اس کے خود وہ ڈیولپر ہے. اور دوسری جو کمپنی ہے وہ ویلیو ہومز, وہ کراچی میں ہے. ڈی ایچ اے کے ساتھ پچھلے 25 سال سے وہ کام کر رہے ہیں, اور کراچی میں کافی سارے پروجیکٹ انہوں نے بنا کے سی وی او پہ بھی ڈی ایچ اے کے اندر ہی آلریڈی ڈیلیور کیے. ان کی بڑی سکسیزفل, ان کی ایکسپرٹیز ہیں ڈی ایچ اے کے. اچھا, یہ مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پہلا پروجیکٹ ہوگا شاید ڈی ایچ اے کے اندر کہ جو ٹائملی وہ ڈیلیور کریں گے, اور وہ کمیٹیڈ ہیں کہ جو ہمارا پیمنٹ شیڈول ہوگا اس سے 6 month پہلے ہم ڈیلیور کریں گے کلائنٹ. اچھا, 6 month پہلے ڈیلیور کریں گے, کیونکہ ان کے پاس کنسٹرکشن کے سارے پیسے موجود ہیں. پلاٹ 100% کلیئر آنرشپ پہ ہے ان کے اپنے نام پہ. ہائی رائزز فیل بھی اسی لیے ہوتا ہے کہ ڈیولپر کلائنٹس پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, کلائنٹس ڈیولپر پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں کہ بنے گا تو ہم پیسے دیں گے, ڈیولپر کہتے ہیں پیسے آئیں گے تو میں بناؤں گا. دوسرا سب سے بڑی چیز ہے کہ انہوں نے پرائسز بھی بڑی مناسب رکھی ہیں. بلکہ 2-4 لوگوں سے ہم نے جو وہاں آر این ڈی کی ہے تو وہاں 30,000 35,000 40,000 کا پر اسکوائر فٹ, وہ 25,000 رکھ رہے ہیں. اس بعد سے پرائسز بھی لیس ہیں, اور کنسٹرکشن کوالٹی جو ہے وہ اے پلس ہوگی. ریزیڈینشیل ہے وہ بڑے اے پلس دیں گے. ریزیڈینشیل میں ویسے 25,000 پر اسکوائر فٹ زیادہ نہیں ہے اس ایریا میں؟ نہیں, ڈی ایچ میں تو 25 پہ ملتا ہی نہیں. یہ ساتھ میں جو ہے سلطان ٹاور ہے وہ 35,000 پہ دے رہے ہیں ہمارے سے. وہ تقریباً ہارڈلی کوئی 500 میٹر یا 400 میٹر آگے ہے ان کے ڈی ایچ اے کی طرف, ان کا 35,000 پہ ریٹ ہے. اسی طرح 7 اسٹار جو ہے ان کا ریٹ ہے 38,000 پہ اسکوائر فٹ, ان کا ڈیکوریشن پہ پینٹنگ. اور گیگا کا ریٹ بھی 30,000 پلس پینٹنگ ہے. لیکن گیگا تو پھر ایک وہ ہے نا, مطلب نام ہے, لوگ تو کر لیتے ہیں. لیکن یعنی 25,000 کوئی بھی نہیں ہے, 25. لیکن یہ 25,000 ریٹ ابھی ہیں, آگے اس کے ریٹ بھی انکریز ہو کے 30 تک جائیں گے. یہ ان لوگوں کے لیے ہیں کہ جو فرسٹ ٹیسٹ کر کے انویسٹمنٹ کرتے ہیں تاکہ وہ پری لانچ ریٹ کو اویل کر سکیں, ان کو کل بینیفٹ ہو. مین چیز یہ کہ بنے گا نا, بنے گا. بلکہ ابھی اس کی کوئی سیل نہیں شروع کی, کوئی کچھ نہیں کیا. اس سے پہلے یہ پہلا پروجیکٹ ہوگا کہ جس کی لوگ پہلے پروجیکٹ سیل کرنا شروع کرتے ہیں, پلاٹ کے اوپر باؤنڈری لگا کے نقشے لگا کے اس کو سیل کرنا شروع کرتے ہیں. یہ پہلا پروجیکٹ ہوگا کہ جس کا پہلے کام شروع ہوگا اور سیل اس کے بعد ہوگا. کب ان کی لانچنگ ہو رہی ہے؟ بس یہ اسی منتھ کے اینڈ میں یا اگلے نیکسٹ منتھ میں نا وہاں کریں گے, اور آپ سب کو دعوت ہوگی. اور آپ نئی جو ولاگ یہاں بنا رہی ہیں انشاءاللہ وہاں بھی بنائیں گے. ہمارا تو سارا ولاگ ان کے پروجیکٹ پہ ہو گیا سر, یہ تو فری میں ہم نے پروموشن کر لی.
लेकिन वो प्रोजेक्ट भी आपका ही है। ये देखिए प्रोजेक्ट किसी एक का नहीं होता, इसमें सारी टॉपिक प्रोजेक्ट को मार्केटिंग स्ट्रेटजी चाहिए होती है, सेल्स पर्सन चाहिए होते हैं, अच्छे आर्किटेक्ट चाहिए होते हैं और इसी तरह अच्छा डेवलपर चाहिए होता है कंस्ट्रक्शन के लिए, क्वालिटी डिलीवरेज चाहिए, टाइमली डिलीवरेज चाहिए, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट चाहिए, आफ्टर सेल सर्विसेज चाहिए। तो प्रोजेक्ट के अंदर तो बहुत सारी आपको बता रहे हैं कि टीम, तो आप यू आर द पार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट। आपकी इंशाल्लाह। कंपनी भी जो है वो माशाल्लाह Done, इंशाल्लाह, ये इंशाल्लाह। प्रोजेक्ट एक आदमी करना होता है, इसमें बहुत सारे ऐसा लोग ही है, होते हैं। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। सर थैंक यू वंस अगेन थैंक यू। कि आपने इस जगह में एक तो हमें फैसिलिटेट किया और इंशाल्लाह हमारा सफ़र अभी सिर्फ शुरू हुआ है इंशाल्लाह। अभी तो पार्टी शुरू हुई है। हमारी दूसरी मीटिंग है, फिर निकलें जैसा इजाजत है। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। शुक्रिया, थैंक यू सर। थैंक यू सर, थैंक यू। फिर इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे आपके ऑफिस में। पहले तो मैं भागती दौड़ती आ रही थी, अभी मैं आपको तसल्ली से ऑफिस दिखाती हूँ। ये है जी मेन एक्सप्रेस वे, और एक्सप्रेस वे के बाद इतनी ह्यूज पार्किंग, आगे सारी ये पार्किंग है। सो हमारे क्लाइंट्स को आने में बिल्कुल मसला नहीं होगा। और इसके साथ ये खूबसूरत सा लॉन है। लॉन के साथ साथ ये जो सरीन एयरलाइन है, यहाँ पर आपको बहुत जल्दी ANB लेगेसी इंटरप्राइजेज मिलेगा। सो बहुत ही खूबसूरत ऑफिस है और अपनी चीज़ वैसी अच्छी लगती है। ये है जी रेस्टोरेंट, कोई चाइनीज़ रेस्टोरेंट लग रहा है। और ये है जी हमारा ऑफिस। ये है हमारे इकदत नजफ सर जो हमारे चैट जीपीटी हैं, चैट जीपीटी। बहुत जल्दी साथ साथ जब इसकी कंस्ट्रक्शन हो रही होगी तो भी मैं आपको अपडेट करती रहूँगी इंशाल्लाह। ऑफिस जैसे जैसे ऑफिस बन रहा होगा, जैसे जैसे ऑफिस हमारा डिज़ाइन हो रहा होगा, ANB लेगेसी इंटरप्राइजेस के मॉडल के अकॉर्डिंगली जब ऑफिस हमारा रीडिज़ाइन होगा तो भी मैं आपको बताती जाऊँगी। और इंशाल्लाह बहुत जल्दी विदिन 50 to 20 डेज़ जब ANB लेगेसी का बोर्ड लगेगा तब तो मैं यकीनन आपको बताऊँगी।